अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शादी वाले दिन शौहर ने वादा किया कि वो मेरी सौतेली बेटी को सगे बाप की तरह पालेगा और हम दोनों मज़ीद औलाद पैदा नहीं करेंगे। फिर शौहर ने अपना वादा सच करके दिखाया और मेरी बेटी को अपना नाम दे दिया और उसे सगे बाप की तरह प्यार करता। कभी तो शौहर का प्यार देखकर मुझे शक होने लगता कि कभी, लेकिन मुझे फिर भी उससे वहम समझकर भूल जाती। इसी तरह बेटी जवान हो गई। बेटी की शादी रखी तो बारात वाले दिन बेटी बेहोश हो गई। मेरा तो दिमाग चकरा गया। जब बेटी को कई साल से शौहर मेरे ज़िंदगी बड़े ही सुकून से गुजर रही थी। कभी सोचा भी नहीं था कि ज़िंदगी में ये दिन भी देखना पड़ेगा। आज छुट्टी का दिन था, मेरे शौहर भी घर पर थे। आज उनकी तबीयत भी कुछ ठीक नहीं थी, इसलिए वो अभी तक सो रहे थे। मैं सुबह-सुबह ही उठ गई और अपने घर के कामों में उलझी थी। मैंने सोचा उनके आराम करने तक मैं सारे घर के काम कर लूँगी। इसलिए मैं बड़ी तेज़ी से घर के काम में लगी रही और आधे से ज़्यादा काम कर भी दिए। मेरी बेटी भी उठ गई और वो अपने खेल में लगी हुई थी। वो अब 5 साल की हो गई थी और बहुत समझदार भी थी। अपने खिलौने लेकर वो बड़े सुकून से खेल रही थी और मुझे ज़रा भी तंग नहीं किया था। घर के काम ख़त्म करने के बाद मैंने सोचा अब नाश्ता बना लेना चाहिए और फिर मैं अपने शौहर को उठाकर नाश्ता करवाना चाहती थी। लेकिन जैसे ही मैंने फ्रीज़र रुख खोल कर दूध निकाला तो और चूल्हे पर रखा ही था तो वो ख़राब हो चुका था। अब मुझे बहुत फ़िक्र हो रही थी क्योंकि मेरे शौहर की तबीयत ख़राब थी। अगर ऐसे कुछ होता तो वो फ़ौरन उसे दूध लेकर आ जाते, लेकिन अभी मुझे ही कुछ करना था। चुनांचा मैंने सोचा कि क्यों ना मैं मार्केट जाकर दूध के साथ-साथ ज़रूरी चीज़ें भी ले आऊँ और फिर आकर नाश्ता बनाऊँ और फिर मैं अपने शौहर को उठाऊँ। वैसे भी मेरी बेटी बिल्कुल भी तंग नहीं करती थी और अगर मैं इसे छोड़ जाती, तो वो अपने खिलौनों में ही मसरूफ़ रहती और कोई काम उल्टा ना करती। मैंने सब सोच तो लिया था, लेकिन मेरा दिल कह रहा था कि मुझे नहीं जाना चाहिए और शौहर के उठने का इंतज़ार करना चाहिए। दूसरी तरफ दिमाग कह रहा था कि शौहर के आराम में कहाँ खलल डालूँ, मुझे खुद ही बाज़ार जाना चाहिए और शौहर को ज़हमत नहीं देनी चाहिए। मैं इसी कश्मकश में थी कि मेरी बेटी ने मुझे परेशान देखा, पूछा कि मम्मा आप क्या सोच रही हैं? तब मैंने उसे कहा कि मैं बाज़ार जा रही हूँ, तुम अपना ध्यान रखना। मैं अभी 2 20-15 मिनट में आ जाऊँगी। किसी को भी दरवाज़ा मत खोलना और दूसरे कमरे में बैठ जाना, शोर बिल्कुल मत करना ताकि पापा ना उठ जाएँ। इसने मेरी बात सुन ली थी, समझ भी ली थी और दूसरे कमरे में चली गई थी। अब मुझे भी थोड़ा इत्मीनान हो गया। इसलिए मैंने चादर ओढ़ ली थी और बाज़ार की तरफ निकल आई। मैंने सोचा था कि मैं करीब से ही सौदा लेकर घर जल्दी पहुँच जाऊँगी। लेकिन मैं ये सोच गई थी भूल गई थी कि छुट्टी वाला दिन है तो दुकानें भी देर से खुलेंगी। अब जो करीबी मार्केट थी मैं तो आधी से ज़्यादा दुकानें बंद थीं और मेरे मतलब की चीज़ें वहाँ मौजूद भी नहीं थीं। इसलिए मुझे थोड़ा-सा दूर पैदल चलकर जाना पड़ा। और इसी में मेरे ख़्याल से 1 घंटा लग गया था और इस 1 घंटे में मुझे 100 तरह के वसवसे आ चुके थे कि कहीं मेरी बेटी ने खुद को कुछ लगा ना लिया हो, कहीं मेरी बेटी को कहीं कोई नुकसान ना पहुंच गया हो। मुझे बेहद पसीने आने लगे। मैं बार-बार अपने पास मौजूद रुमाल से साफ़ कर रही थी और जल्दी-जल्दी सारी चीज़ें लेकर भी तकरीबन 1 घंटा हो गया। मेरे दिल की कैफ़ियत अजीब-सी हो रही थी। मेरा दिल भी मुझे बार-बार मलामत कर रहा था कि तुम्हें अपनी बेटी को यूँ अकेले छोड़ कर नहीं आना चाहिए था। मेरा दिल बेहद घबरा रहा था और मैं तेज़ कदम उठाती हुई अपने घर की तरफ बढ़ रही थी। यहाँ तक कि मेरी बिल्डिंग आ गई। हम लोग अपार्टमेंट में रहते थे। जल्दी-जल्दी सीढ़ियाँ चढ़कर मैं जैसे ही लॉक मैंने चाबी में घुमाकर दरवाज़ा खोला, तो मेरी बेटी की चीखने की आवाज़ आई थी। मेरे हाथ से चीज़ें छूटकर ज़मीन पर गिर गईं। मुझे उनकी कोई परवाह नहीं थी। मैं भागकर अंदर गई। मेरे दिल मुझे बार-बार मलामत कर ही रहा था कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। मुझे उसे अकेला नहीं छोड़ना चाहिए था। लेकिन पता नहीं मैं इन 5 सालों में कभी उसे अकेला नहीं छोड़ा था और आज कैसे छोड़ दिया। मैं भागकर अंदर गई तो कमरे का मंज़र देखकर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। मैंने बेइख्तियार दीवार को थामा था और ख़ुद को सँभालने की कोशिश की थी। लेकिन सामने का मंज़र इंतहाई दर्दनाक था। मुझे लगा था कि मैं अगला साँस भी नहीं ले पाऊँगी। मेरा नाम मशकात अहमद है और मैं अपने वालिदैन की इकलौती बेटी हूँ और मेरे 2 बड़े भाई हैं। मैं उन सब की लाडली हूँ। उन्होंने मुझे नाज़ों से पाला। मैंने अपने ख़ानदान की लड़कियों में सबसे ज़्यादा तालीम हासिल की थी और यूनिवर्सिटी लेवल तक गई थी। घरवालों की आँखों का तारा थी। उन्होंने यूनिवर्सिटी तक मुझे खूब एतमाद बख्शा था।
इस बात का मैंने कभी गलत फ़ायदा नहीं उठाया था, यहाँ तक कि बहुत से लड़के मेरी तरफ बढ़े थे, लेकिन मैंने उन सबको वहीं रोक दिया था। उन्होंने मुझे एतमाद बख्शा था, तो मुझे उसको कायम भी रखना था। मैं बिलाशुबा खूबसूरत थी, लेकिन मैंने इस खूबसूरती को कभी भी अपना हथियार नहीं बनाया था और ना कभी बनाना चाहती थी। लेकिन ज़िंदगी कभी-कभी हमसे ऐसे इम्तिहानात लेती है कि हम पीछे मुड़कर देखते हैं तो हमें समझ आती है कि ये इम्तिहान तो बिल्कुल अचानक होते हैं और इंसान को हर इम्तिहान के लिए तैयार रहना चाहिए। मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। यूनिवर्सिटी से तालीम मुकम्मल कर चुकी थी और घर पर नतीजे का इंतज़ार कर रही थी। घर के कामों में अम्मी का हाथ बटाती और अम्मी मेरे लिए कई रिश्ते ढूँढ कर लाती, जबकि मैं उन्हें मना कर रही थी कि मुझे तो अभी आपके साथ बहुत वक़्त गुज़ारना है, बहुत सी बातें करनी है, शादी तो अभी बाद की बात है। उन्हीं दिनों में मेरे नंबर पर रॉन्ग कॉल्स आने लगी। मैं उसे इग्नोर करके थक गई थी, यहाँ तक कि तंग आकर एक दिन मैंने फ़ोन रिसीव ही कर लिया और बाकायदा इस रॉन्ग नंबर की बातें सुनाई थी। लेकिन इसने फिर भी मेरा पीछा नहीं छोड़ा। यहाँ तक कि हमारी थोड़ी बहुत बातचीत होने लगी। मैं उसे बातें सुनाती और वो मेरी बातें ऐसे सुनता जैसे मेरे मुँह से फूल झड़ रहे हों। मुझे इस पर गुस्सा आता था और उसे मुझ पर प्यार आता था। इसी नोक-झोंक के दरमियान हम दोनों एक-दूसरे के लिए लाज़िम व मलज़ूम हो गए थे, हालाँकि हमने एक-दूसरे को देखा तक नहीं था। ना हमने एक-दूसरे को देखने की कभी ख़्वाहिश भी की थी। हमारे ताल्लुक़ को 6 महीने से ज़्यादा अरसा हो चुका था और हम एक जान दो ग़ालिब होकर रह गए थे। मैंने ये बात घर वालों से छुपाई थी, क्योंकि मेरे नज़दीक ऐसी ढकी-छुपी दोस्ती कोई अच्छी बात नहीं होती, लेकिन फिर भी दिल इसकी तरफ हवकता रहा। मैंने बहुत बार कोशिश की थी कि मैं अपना पीछा इससे छुड़वा लूँ, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। हर बार पीछे छुड़ाने पर वो मेरे मुझे नए नंबर से कॉल कर लेता और मैं फिर मजबूर होकर दोबारा उससे बात करने लगती थी। मुझे समझ नहीं आता था कि इसकी बातों में ऐसा क्या जादू था। यूनिवर्सिटी में हज़ारों लड़कों के होने के बावजूद भी मैंने ऐसा कोई कदम नहीं उठाया था, लेकिन इसकी बातों में अगर मैं ना सिर्फ़ इस बात करने लगी थी, बल्कि अब मेरा भी उसके बगैर गुज़ारा नहीं होता था। दिन ऐसे ही गुज़रे थे। एक दिन उसने मुझसे एक अजीब-सी फ़रमाइश की थी और मैंने फ़ौरन से इनकार कर दिया, लेकिन इसका इसरार बढ़ता ही चला गया। वो मुझसे मिलने का कह रहा था। उसने मुझे अपना नाम नासिर बताया था, जबकि मैंने उसे अपना नाम मुस्कान बताया था। पहले तो मैंने साफ़ इनकार कर दिया था, लेकिन फिर मैंने सिर्फ़ एक शर्त पर मिलने की हामी भरी थी, कि ना वो अकेला होगा और ना मैं अकेली होंगी। हालाँकि मेरे साथ जाने वाला कोई भी नहीं था, लेकिन मैंने उसके दिमाग में ये बात बिठा दी थी कि मैं अकेली नहीं आऊँगी। उसने मुझे पता बताया था और मैं वहाँ चली गई और यही मेरी ज़िंदगी की सबसे संगीन गलती थी। मैंने बिल्कुल भी दिमाग से काम नहीं लिया और दिल की बात की सुनकर यहाँ चली आई और मुझे नहीं पता था कि मुझे आगे ज़िंदगी में कुछ बर्दाश्त करना पड़ेगा। इसलिए अपना चेहरा छुपाया हुआ था, न जाने क्यों मुझे किसी अनहोनी का एहसास हुआ। जबकि मैंने उसे ये बता दिया था कि मेरी सहेली बाहर मौजूद है। मैं अंदर कमरे में अकेली आई थी और बाहर कोई भी मौजूद नहीं था। मैंने झूठ बोला था, जबकि उसने भी अपना चेहरा छुपाया हुआ था और मेरे चेहरे पर भी नकाब लगा हुआ था। हम दोनों ने एक-दूसरे को नहीं देखा, यहाँ तक कि बिल्कुल करीब भी हो गए, हम नहीं देख सके थे। फिर हम दोनों के दरमियान तेज़ शैतान आ गया और उसने मेरी इज़्ज़त की धज्जियाँ उड़ा दी। मुझे मालूम नहीं था कि मेरा पहला एतमाद किसी मर्द पर मुझे इतना गहराइयों में कर देगा। मैं लुटी-पुटी अपनी इज़्ज़त अपने हाथ से गँवा कर घर आ गई और अपने साथ होने वाले इतने बड़े हादसे की किसी को खबर भी नहीं दी और अल्लाह के आगे सजदे में गिरकर माफ़िया माँगने लगे। मैंने माँ-बाप के एतमाद को ठेस पहुँचाई। मैंने अल्लाह के कायम करदा हद को भी तोड़ा था, जिसका नतीजा मुझे इस सूरत में भुगतना पड़ा था। अब मेरी अल्लाह से ही दुआ थी कि वो दुआ मैं दिल ही दिल में रोज़ अल्लाह से माँगा करती थी, इसका नतीजा मुझे बर्बाद ना कर दे। अब देखना ये था कि मेरी ये दुआ कबूल होती है या अर्श से टकरा कर वापस मेरे पास ही आ जाती है। मैंने जो मंज़र देखा था वो इंतहाई दर्दनाक था। मैं फ़ौरन से आगे बढ़ी थी और अपनी बच्ची पर झुके हुए अपने शौहर का गिरबान पकड़कर उसे दूर हटाया था। वो अचानक इफ़्तार पर बुरी तरह घबरा गया और मेरी तरफ हैरान भरी नज़रों से देखने लगा। मैंने उन्हें दोनों हाथों से धक्का दिया, क्योंकि मेरे दिमाग में जो बात चल रही थी वही मेरी आँखों ने मुझे दिखाई थी। मेरी बेटी ने अपनी कमर में बुरी तरह चोट लगा दी थी
اور زاروں قطار رو رہی تھی۔ میں خون بھی بہہ رہا تھا اور میرا خون کھول رہا تھا۔ میرا بس نہیں چل رہا تھا کہ میں اپنے شوہر کا قتل کر دوں، اور وہ میرے سامنے یوں ایکٹنگ کر رہے تھے کہ جس سے مجھے پتہ ہی نہ ہو کہ انہوں نے کیا کرنے کی کوشش کی ہے۔ میں نے بچی کو اپنے سینے میں بھر لیا، اسے دوسرے کمرے میں جا کر سلا دیا، اپنے شوہر کی طرف خون خوار نگاہوں سے دیکھا تھا۔ میں نے انہیں انگلی اٹھا کر وارننگ دی تھی کہ کچھ بھی ہو جائے وہ اب میری بیٹی کو ہاتھ بھی نہیں لگائیں گے۔ جو منظر میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے وہ اسے جھٹلا نہیں سکتے تھے۔ انہیں بتایا کہ میں نے انہیں دیکھ لیا تھا کہ وہ میری بچی پر جھکے ہوئے نہ جانے کیا کر رہے تھے۔ انہوں نے مجھے یوں دیکھا جیسے انہوں نے میری بات کا یقین ہی نہیں آیا ہو۔ انہوں نے اپنی صفائی پیش کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن مجھے ان کی کسی صفائی پر بھروسہ نہیں تھا۔ میں نے انہیں ہمارے کمرے میں آنے سے منع کر دیا اور کہا تھا کہ آج کے بعد وہ نہ مجھ سے بات کریں گے اور نہ میری بیٹی سے بات کرنے کی کوشش کریں گے۔ انہوں نے اگر اپنا نام دیا تھا تو اس کی لاج بھی رکھ لیتے اور یہ گھناؤنے کام تو نہ کرتے۔ انہوں نے میرے آگے ہاتھ جوڑ دیے اور قرآن رکھنے کے لیے بھی تیار ہو گئے۔ میں نے ایسا کوئی کام نہیں کیا تھا، لیکن میں نے انہیں روک دیا۔ انہوں نے کہہ دیا تھا کہ یہ بچے میری ہے اور اس کی حفاظت کی ذمہ داری بھی میری ہے، آئندہ مجھ سے دور رہے۔ میں نے رشتے میں ایک بہت بڑی درار پیدا کر دی اور مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ درار کیا رنگ لائے گی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ یہ درار میرے ماضی کو میرے سامنے لا کھڑا کر دے گی اور مجھے ایسے انکشاف سے دوچار کروائے گی جس کے بعد مجھے اپنی زندگی کے بارے میں فیصلہ کرنا مشکل ہو جائے گا۔ امی نے میرے لیے بہت سے رشتے دیکھے تھے، کسی کو میں پسند نہیں آئی تھی اور کوئی میرے والدین کو پسند نہیں آتا تھا۔ یوں ہی ایک مہینہ گزر گیا اور میں تو اس ایک مہینے سے اسی ڈرامہ سے گزر رہی تھی جو ایک اجنبی رانگ نمبر والے شخص نے مجھے زندگی بھر کے لیے دے دیا۔ میرے اندر بھی ویرانی بھر گئی تھی اور میں اداس نگاہوں سے تک رہی تھی۔ کبھی خود سے باتیں کرنے لگتی تھی اور کبھی بے وجہ رونے لگتی تھی۔ ان سب ایک ہی وجہ تھی اور وہ میری عزت کا میرے ہاتھ سے نکل جانا تھا۔ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ میری زندگی میں اس چیز سے دوچار ہونا پڑے گا اور میں اس کی محبت میں اس قدر اندھی ہو جاؤں گی، بنا سوچے سمجھے فیصلہ کر لوں گی۔ اسی دوران امی کو ایک رشتہ پسند آ گیا۔ وہ لوگ ہماری برادری کے لوگ ہی تھے۔ انہوں نے شادی کی بہت جلدی مچائی ہوئی تھی، جبکہ میرے والدین کچھ وقت لینا چاہتے تھے، لیکن پھر ان کی جلدی دیکھ کر حامی بھر لی گئی اور میرے جہیز کی تیاریاں شروع کر دی گئی تھیں۔ مگر مجھے کسی بھی چیز میں کوئی دلچسپی نہیں تھی، بلکہ میرے اندر ایک خوف بیٹھ گیا تھا اور وہ خوف ہر وقت مجھے ستائے رکھتا تھا۔ میرے والدین نے مجھ سے میری رضامندی بھی پوچھی تھی۔ میرے والد اور میں نے سب کچھ اس پر چھوڑ دیا تھا۔ ویسے بھی میں اس حالت میں نہیں تھی کہ اپنے لیے فیصلہ کر سکوں۔ ایک ہفتے کے اندر میرا نکاح کر لیا گیا اور میرے والدین نے، چونکہ میں ان کی اکلوتی اولاد تھی، میری شادی دھوم دھام سے کرنے کی ٹھانی تھی، اور یہ دھوم دھام میری آنکھوں میں بری طرح ٹھٹک رہی تھی۔ پچھتاوے میں میرا پیچھا ہی نہیں چھوڑا تھا اور میں نے شادی کا کوئی بھی فنکشن دل سے انجوائے نہیں کیا تھا، کیونکہ میرے سر پر ایک بہت بڑی فکر مندی ڈالی گئی تھی۔ مہندی والا دن تھا اور میں دلہن بنی مائیوں کے جوڑے میں بیٹھی تھی۔ سب لوگ جا چکے تھے۔ اسی دوران مجھے بے پناہ گھبراہٹ محسوس ہوئی اور یہ پچھلے 2-3 دن سے ہو رہا تھا۔ میں نے توجہ نہیں دی، حالانکہ مجھے فوراً توجہ دینی چاہیے تھی۔ بے تحاشا چکر آ رہی تھی اور اچانک سے متلی سی محسوس ہو رہی تھی۔ میں بھاگ کر واش روم میں چلی گئی اور میرے 14 طبق روشن ہو گئے۔ جو دعائیں میں نے پچھلے 1 مہینے سے اللہ تعالیٰ سے مانگ رہی تھی وہ عرش سے ٹکرا کر دوبارہ میرے پاس آ گئی اور میں وہیں واش روم کے فرش پر بیٹھ چکی تھی۔ باہر امی پریشان کھڑی تھی، دروازہ بجا رہی تھی۔ سب خیریت تو ہے نا؟ جیسے میں اچانک سے اٹھ کر واش روم میں بھاگی تھی وہ ڈر گئی تھی، جبکہ میں اپنے گلے میں موجود آنسو کے گولے کو دھکیلتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی اور امی کو بس اتنا کہا کہ کل رات کو باہر کا کھانا کھایا تھا، اسی وجہ سے شاید فوڈ پوائزن ہو گیا ہے، آپ مجھے دوائی دے دیں۔ انہوں نے مجھے گھر کی دوائی دے دی جو کہ میں نے ان کی نظروں سے بچا کر پھینک دی تھی۔ مجھے اس کی ضرورت نہیں تھی، مجھے تو بس اب یہ بات کنفرم کرنے کی جو میں سوچ رہی تھی وہی حقیقت ہے یا کچھ اور۔ بالآخر میرے سر پر آسمان پوری طاقت کے ساتھ پڑا۔ میں امیدوں سے تھی اور وہ میری شادی کے بغیر امید سے تھی۔
یہ کسی کا بچہ تھا، مجھے کچھ معلوم نہیں تھا۔ میرا دل چاہ رہا تھا میں خودکشی کر لوں اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس پریشانی سے چھٹکارا حاصل کر لوں اور اس پچھتاوے سے نجات حاصل کر لوں جو دن رات مجھے سونے نہیں دیتا تھا۔ لیکن پھر مجھے اپنے بوڑھے ماں باپ کا خیال آیا جو انتہائی محنت اور دلفشانی سے میرے لیے قربانی دے کر خوشیاں خرید رہے تھے۔ میں نے بدلے میں انہیں کہہ دیا تھا کہ سوائے رسوائی کے اور کچھ بھی نہیں۔ امی نے محسوس کر لیا تھا کہ میں دن بدن کمزور ہوتی جا رہی ہوں۔ شادی میں سے صرف ایک دن رہ گیا اور وہ مجھے ڈاکٹر کے پاس لے جانا چاہتی تھی تاکہ طاقت کی دوائیاں لکھوا سکے، لیکن میں نے صاف انکار کر دیا تھا اور اس کی ایک ہی وجہ تھی۔ اگر میرے والدین کو حقیقت پتہ چلی جاتی تو اس کے دن پر کیا گزرتی، چنانچہ میں نے نہیں مانی اور میری رخصتی کا دن آ گیا۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ میں اپنے ہونے والے شوہر کو دھوکے میں نہیں رکھوں گی اور اسے سب کچھ سچ بتا دوں گی، اور اس کے بعد جو کچھ بھی ہوگا وہ میری قسمت اور میرا نصیب۔ اگر میرے نصیب میں ذلت اور رسوائی پوری دنیا کے سامنے ہونا لکھ دی گئی ہے تو وہی ہوگا۔ میں نے نتائج اللہ پر چھوڑ دیے تھے اور اپنے نکاح کا انتظام کرنے لگی۔ میں دلہن بنی اپنے کمرے میں بیٹھی اپنے دلہے کا انتظار کر رہی تھی۔ میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا، کسی طور قابو میں نہیں آ رہا تھا۔ میرا دل میں نے نہیں آ رہا تھا، گھبراہٹ میں اضافہ ہو رہا تھا اور میں نے بے اختیار گھونگھٹ ہٹا لیا اور گہرا سانس لیا۔ اسی دوران دروازے پر دستک ہوئی اور میں سیدھی ہو کر بیٹھ گئی، گھونگھٹ بھی گرا دیا۔ آنے والے کو دیکھ کر میرے دل میں سکون ہو رہا تھا کہ یہ شخص شکل سے تو اچھا خاصا میچور لگ رہا ہے، اور مجھے تھوڑی تھوڑی امید بھی تھی کہ یہ شخص میری بات تحمل سے سنے گا۔ میرے شوہر میرے پاس آئے تھے اور انہوں نے میرے ہاتھ میں کنگن پہنائے۔ میں نے اپنا گھونگھٹ ہٹا دیا اور پھر ان کے قدموں میں گر گئی اور اس اچانک آفتاب پر گھبرا کر پیچھے ہٹ گئے۔ میں نے ان کے پاؤں پکڑ لیے اور پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی تھی۔ انہوں نے مجھے دوبارہ سہارا دے کر پلنگ پر بٹھایا اور پھر میرے خوب رونے کی وجہ بھی پوچھی۔ آخر بات کیا ہے؟ میں نے روتے ہوئے ہچکیوں کے درمیان ساری بات بتا دی اور آخر میں یہ کہا تھا کہ آپ کو جو بھی فیصلہ ہوگا مجھے منظور ہوگا۔ اگر آپ مجھے طلاق دینا چاہتے ہیں تو آپ مجھے طلاق دے دیں، اور اگر آپ اس حقیقت کے ساتھ میرے ساتھ رہنا چاہتے ہیں تو وہ بھی مجھے منظور ہے۔ اب میں خاموشی سے ان کے فیصلے کی منتظر تھی اور کافی دیر بعد انہوں نے کہا کہ میں نے صرف اس بچے کو نہ اپنا نام دوں گا بلکہ اسے سینے سے لگا کر رکھوں گا اور اسے ایک باپ کی طرح محبت کروں گا، کیونکہ اس میں تمہاری بھی کوئی غلطی نہیں تھی، یہ سب کچھ ہماری قسمت میں لکھا ہوا تھا۔ لہٰذا اب تم بھی پچھلی باتوں کو بھلا دو اور ہم محبت سے اپنے گھر بنائیں گے اور اس اولاد کو بھی محبت سے پالیں گے اور اسے کبھی حقیر نہیں سمجھیں گے۔ میں اسے اپناؤں گا، اسے اپنا نام دوں گا اور اسے حقیقی باپ کی محبت بھی دوں گا۔ میری روح تک میں سکون اتر گیا اور میں پوری رات اس کے شکر گزار کرتی رہی اور اس کا شکر ادا کرتے نہیں تھک رہی تھی۔ انہوں نے میری مشکل چند منٹوں میں آسان کر دی تھی اور یہ ان کا احسان تھا جو میں زندگی بھر نہیں بھلا سکتی تھی۔ میں ان کے احسان تلے دب چکی تھی۔ انہوں نے اپنا وعدہ سچ کر دکھایا تھا اور اللہ نے میری شادی کے پورے 9 مہینے بعد ایک پیاری سی بیٹی دی تھی، اور حیرت انگیز طور پر میرے شوہر میری بیٹی میں ایک چیز بالکل کامن تھی، اور وہ ان دونوں کے ہونٹ کے پاس تل جو اچھا خاصا بڑا تھا اور سامنے والے کی توجہ اپنی طرف کھینچ لیتا تھا۔ ان دونوں کی اس طرح ملتی خصوصیت پر مجھے اطمینان ہو گیا تھا کہ واقعی انہوں نے میری اولاد کو اپنا نام دینے کا ارادہ کیا تھا، تو اللہ نے بھی اس کے اندر ان کی مشابہت پیدا کر دی۔ اس کا بہت خیال رکھتے تھے، اس سے بہت محبت کرتے تھے اور کبھی بھی اس سے احساس ہونے نہیں دیا تھا کہ وہ میری بیٹی نہیں ہے، بلکہ وہ اسے ہمیشہ ہماری بیٹی کہا کرتے تھے، اور میں اس بات کے لیے اللہ تعالیٰ کا بے حد شکر ادا کرتی تھی۔ آج کی دنیا میں ایسے لوگ کہاں ملتے ہیں جو اتنے بے غرض ہو کر کسی اور کے اولاد کو اپنے سینے سے لگا لیتے ہیں۔ ان دونوں کو دیکھ دیکھ کر جیتی تھی اور وہ دونوں ہی اب میری کل کائنات تھے، میری زندگی تھے، میری دنیا انہی کے گرد گھوم رہی تھی، لیکن میں بے خبر تھی کہ میری یہ دنیا اجڑنے والی ہے، اور شاید اس سے میری ہی نظر لگ گئی تھی۔ میری نظر میری دنیا کو لگ گئی اور پل میں حالات بدل گئے اور بالکل مخالف سمت میں چلنے لگے۔ مجھے بالکل بھی امید نہیں تھی کہ میری زندگی ایک بار پھر بدل کر رہ جائے گی اور مجھے اپنی زندگی میں اس بات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ایک بار پھر میں بری طرح سے پھنس گئی اور کہیں سے نکلنے کا کوئی راستہ نہیں آ رہا تھا۔ میں نے اپنے شوہر کو کہہ دیا تھا کہ میں کچھ دنوں کے لیے اپنے میکے جا رہی ہوں، وہاں ہی رہوں گی۔
चुनाचा मुझे तंग ना किया जाए, क्योंकि जो हरकत उन्होंने की थी वो नाकाबिले माफ़ी है। जबकि वो मुझे बार बार कह रहे थे कि मैंने ऐसी कोई हरकत नहीं की, मैं अपने दिमाग से हन्नास निकाल दूं, जबकि मैंने खुद ही अपनी आंखों से देखा था कि जब मैंने अपनी बेटी को चीख सुनकर कमरे की जानिब दौड़ लगाई थी तो उनकी पुश्त कमर के दरवाजे की तरफ थी और बच्ची पलंग पर लेटी हुई थी और इस पर झुक ना जाने क्या कर रहे थे। मेरे दिल में बेइख्तियार उबाल उठ रहे थे और फिर हमारे दरमियान हालात बद से बदतर होते चले गए। मैंने इनसे सिर्फ इतना कहा था कि अगर ये आपकी अपनी सगी बेटी तो तब भी आप यही सलूक करते। इनसे ये बात बर्दाश्त ना हुई। उन्होंने हमारी शादीशुदा ज़िंदगी में एक बार फिर मुझ पर हाथ उठाने की कोशिश की। इनका हाथ हवा में ही बुलंद रह गया और उन्हें अपनी गलती का एहसास हो गया। उन्होंने होंठ मेज कर हाथ पीछे कर लिए और फिर मुझे मैके जाने की इजाज़त दे दी और बिल्कुल खामोश हो गए थे। और आखिरी बात पर जो कही थी वो सिर्फ इतनी कही थी कि मैं आपको अपनी सफाई दे दे कर थक चुका हूँ। मैं तुमसे कह रहा हूँ कि मैंने इसके साथ कोई गलत हरकत नहीं की। काश कि वो इतनी समझदार होती तो वो तुम्हें खुद ही बता देती कि अब पापा ने तो कुछ भी नहीं किया, बल्कि मैं तो इसका ज़ख्म साफ़ कर रहा था। अब नहीं, जो समझना है वो जो तुम समझती रहो। आज भी मेरी बेटी है और वो मैं इससे इतनी ही मोहब्बत करता हूँ जितनी कि तुमसे करता हूँ। लेकिन मुझे इनकी किसी भी बात का यकीन नहीं आ रहा था। यकीन भी कैसे आता? वो इनकी सगी बेटी जो ना थी, इनकी सौतेली बेटी थी। और सारे रास्ते जो मुझे वसवसे जो मुझे ख़याल आते रहे तो कि एक माँ के संग पर मैं बतौर माँ बिल्कुल फ़ेल हो गई थी और अपने बच्चे को एक दरिंदे के हवाले करके मार्केट निकल पड़ी। मैं अपने मैके आ गई और वहीं रह रही थी। मुझे पूरा एक हफ़्ता गुज़र गया और मेरी बेटी अपने बाबा को बेहद याद कर रही थी। इस मासूम को तो कभी कुछ नहीं पता था। वो बहुत रो रही थी, जबकि अम्मी भी परेशान हो गई। मैं इतना लंबा अरसा रहना तो कभी भी नहीं आई थी, लेकिन मेरा वहाँ जाने का दिल ही नहीं चाह रहा था। अभी मैं वहाँ जाना नहीं चाहती थी, कश्मकश में थी कि मेरी पड़ोसी का मुझे फ़ोन आ गया। उन्होंने कुछ कहा कि इनके अगले ही लम्हे में अपने घर जाने के लिए निकल पड़ी। मेरे शौहर घर में गिर गए थे और जैसे ही मैं गिरा घर आई कि वो बिल्कुल सही सलामत सोफ़े के दरमियान बैठे मुस्कुरा रहे थे, जबकि मुझे बेइख्तियार इन पर ढेरों गुस्सा आया। मुझे इनसे इस कदर घटिया हरकत की उम्मीद नहीं थी। ये मैंने इनके मुंह पर बोल ही दिया। उन्होंने मुझे अपने पास बिठाया और मैंने इनका हाथ झटक दिया और इसके बारे में उन्होंने जो कुछ मुझे बताया उसे सुनकर मैं ज़ारों को तार रो पड़ी। उन्होंने जो मुझ पर इंकशाफ किया था वो किसी क़यामत से कम ना था। उन्होंने मुझे बताया कि ज़ोया यानी मेरी बेटी इनकी अपनी सगी बेटी है। और जब मैंने उनसे बाज़ परस की कि वो इनकी सगी बेटी कैसे हो सकती है, तो उन्होंने जो कहानी मुझे सुनाई वो नाकाबिले यकीन थी। उन्होंने कहा था कि वो रॉन्ग नंबर में ही था जो तुम्हें तंग करता था, जिसने तुम्हें मिलने के लिए बुलाया था। मुझे गलत दोस्तों की सोहबत से बिगाड़ दिया था और मैंने तुम्हारी इज़्ज़त को तार-तार कर दिया। लेकिन यकीन जानो, उसके बाद मैं एक दिन भी सुकून से नहीं रहा। पछतावे की आग में जल रहा था और मैं कफ़ारा अदा करना चाहता था। मैंने तुम्हारे जैसे मासूम लड़की के साथ बहुत गलत किया। चुनाचा मैंने तुम्हारा घर रिश्ता तलाश किया और वहाँ अपने वालिदैन को बेपनाह मिन्नतों के बाद रिश्ता लेने के लिए भेज दिया। चूँकि मेरी नीयत साफ़ थी, लिहाजा बात बनती चली गई और मेरी शादी तुमसे हो गई। और शादी के बाद तुमने जिस तरह मुझे धोखे में ना रखा और हकीकत से आगे किया, तो इसने मुझे तुम्हारा और गर्विदा कर दिया। इसलिए मैंने खुद से वादा किया था कि मैं तुम्हें कभी भी गम नहीं दूंगा और हमेशा तुमसे बेहतरीन सलूक करूंगा और हमारी औलाद को बेहतरीन ज़िंदगी फराहम करूंगा। लेकिन तुम एक माँ थी और तुम्हारे नज़दीक में एक सौतेला बाप, इसलिए तुम भी अपनी जगह बिल्कुल ठीक थी। लेकिन तुम यकीन जानो, मैं सिर्फ इस पर झुककर उसकी कमर में लगा ज़ख्म रुई से साफ कर रहा था और कुछ नहीं कर रहा था। लेकिन शैतान ने तुम्हें कुछ और ही दिखाया था जो तुम देखना चाहती थी या जो वसवसे तुम्हारे दिल में पल रहे थे। अपनी बात मुकम्मल करके खामोश हो गए और मैंने इनसे सिर्फ इतना पूछा था कि उन्होंने मुझसे हकीकत क्यों छुपाई। तो उन्होंने मेरे आगे हाथ जोड़ दिया और मेरे कदमों में गिर गए और कहा था कि मुझे तुमसे इस बात की माफ़ी मांगनी थी और मैंने अपने तौर पर कफ़ारा अदा करने की पूरी कोशिश भी की थी। अब मैं फ़ैसला कर नहीं तुम पर छोड़ता हूँ कि इन 5 सालों में मैं अपने एक फ़ेल का कफ़ारा अदा कर पाया हूँ कि नहीं। वो हाथ जोड़े नज़रें झुकाए मुझे जो
جواب سننے کی خواہش مند تھے۔ میں چند لمحے خاموش رہی اور پھر میں نے ان کے جڑے ہوئے ہاتھ کھول دیے اور ان کے سینے میں منہ چھپا لیا۔ میں ان سے بے حد محبت کرتی تھی اور میں نے ان کی یہ خطا معاف کر دی۔ انہوں نے اپنی طرف سے 5 سالوں میں مجھے پورا کفارہ ادا کیا تھا۔ مجھے اس سے کوئی شکایت نہیں تھی۔ ہماری بیٹی ہم دونوں کو یوں راستہ ہنستا مسکراتا دیکھ کر بھاگ کر ہمارے پاس آئی اور ہم دونوں کی گود میں چڑھ کر مسکرا رہی تھی۔ ناظرین، مزید اس طرح کی سبق آموز کہانیاں سننے کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔